नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं सालार डिजिटल उर्दू पर आज का न्यूज़ बुलेटिन, जहां हम आपके लिए मुल्क और दुनिया की अहम और मुस्तनद खबरें पेश करेंगे। सियासत, समाज, मईशत, मज़हब और अवामी ज़िंदगी से जुड़ी ताज़ा पेशरफ्त के साथ अहम फ़ैसले, नुमायाँ वाक़यात और वो सब कुछ जो आपको बाखबर रखता है। चलिए खबरों का आगाज़ करते हैं। बेंगलुरु के सदाशिव नगर इलाके में एक मोटरसाइकिल हादसे में एक शख्स शदीद ज़ख्मी हो गया। हादसे के बाद कर्नाटक के IT-BT वज़ीर प्रियांक खरगे, जो उसी सड़क पर अपनी गाड़ी में सफ़र कर रहे थे, फ़ौरन गाड़ी रोकी और ज़ख्मी शख्स की मदद की। वज़ीर ने अपने सिक्योरिटी स्टाफ के साथ मिलकर ज़ख्मी को MS रामैया अस्पताल पहुंचाया ताकि उसे फ़ौरी तिब्बी इमदाद मिल सके। उनके इस फ़ौरी और हमदर्दी के इक़दाम की अवाम और सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त तारीफ़ की जा रही है। प्रियांक खरगे की इस कोशिश से न सिर्फ ज़ख्मी को ज़रूरी इलाज मिला, बल्कि दूसरों के लिए भी एक मिसाली सोच का पैगाम गया कि इंसानियत को अव्वलीन तरजीह देनी चाहिए। एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट ED ने सबरीमला मंदिर से सोने के नुकसान के मामले में बड़ी कार्रवाई की है। इस सिलसिले में ED ने केरला, कर्नाटक और तमिलनाडु में एक साथ 21 मकामात पर छापे मारे हैं। ये कार्रवाई मनी लॉन्ड्रिंग के शुबे में की गई है और प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत तहकीकात जारी हैं। रिपोर्ट के मुताबिक ये केस सबरीमला मंदिर से कीमती सोने के मुबैना नुकसान से जुड़ा हुआ है। उन अफराद और मकामात पर छापे मारे गए हैं जो इस मामले में मुश्तबा समझे जा रहे हैं, जिनमें साबिक ट्रावनकोर देवासोम बोर्ड के अहदेदारों से जुड़े मकामात भी शामिल हैं। ये मामला पहले ही एक खुसूसी तहकीकाती टीम के ज़ेर तफ्तीश है, जबकि ED माली लेन देन के पहलू की जांच भी कर रही है। छापों का मकसद अहम दस्तावेज़ और सबूत इकट्ठा करना है ताकि सच सामने लाया जा सके। जम्मू कश्मीर के कश्तूरा ज़िले में दहशतगर्दों की तलाश का बड़ा ऑपरेशन का तीसरा दिन है और कई मुश्तबा अफराद को पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया है। ये ऑपरेशन सन्नार गांव के करीब इतवार को उस वक्त शुरू हुआ जब सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान गन रिस्पॉन्स में एक पैराट्रूपर सिपाही शहीद और 7 ज़ख्मी हो गए और दहशतगर्द गहरे जंगलात की तरफ फरार हो गए। लेकिन उनका मजबूत ठिकाना, जहां खुराक, कंबल और बर्तन वगैरह रखे हुए थे, तबाह कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस, IG पुलिस, IG CRPF, आर्मी अफसरान समेत बड़ी तादाद में मौजूद हैं और कमांडो, पुलिस, CRPF के साथ मिलकर इलाका घेरे में लेकर रिहाइशगाहों की तलाशी जारी रखे हुए हैं। ऑपरेशन के दौरान ड्रोन, स्नाइपर डॉग्स और दीगर आलात की मदद से कड़ी निगरानी की जा रही है ताकि दहशतगर्दों को पकड़ा जा सके और जम्मू में अमन व अमान बरकरार रहे। सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश हुकूमत को हिदायत दी है कि वो रियासती वजीर विजय शाह के खिलाफ फौजदारी मुकदमा चलाने की मंजूरी पर 2 हफ्तों के अंदर फैसला करें। ये मामला वजीर की जानिब से भारतीय फ़ौज की सीनियर अफसर कर्नल सोफिया कुरैशी के खिलाफ दिए गए काबिल एतराज़ बयान से मुतल्लक़ है। चीफ जस्टिस सूर्यकांत, जस्टिस दीपांकर दत्ता और जस्टिस जॉय माल्या बागची पर मुश्तमिल बेंच ने समाअत के दौरान कहा कि अदालत की मुक़र्रर करदा स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम अपनी तहक़ीक़ात मुकम्मल कर चुकी है और रिपोर्ट जमा करा दी गई है। इसके बावजूद रियासती हुकूमत ने अब तक इस्तिग़ासा की मंजूरी पर कोई फ़ैसला नहीं किया है। कानून के तहत किसी अवामी ओहदे पर फाइज शख्स के खिलाफ मुकदमा चलाने के लिए सरकारी मंजूरी लाजमी है और इसमें गैर ज़रूरी ताख़ीर इंसाफ में दाखिल है। समाअत के दौरान वज़ीर विजय शाह के वकील ने कहा कि उनके मुवक्किल ने अपने बयान पर माज़रत कर ली है और तफ्तीश में मुकम्मल ताउन किया है। ताहम अदालत ने कहा कि महज माज़रत से कानूनी ज़िम्मेदारी ख़त्म नहीं होती और इस पहलू का जायज़ा हुकूमत को कानून के मुताबिक लेना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश हुकूमत को 2 हफ्तों की मोहलत दी है कि वो इस्तिग़ासा की मंजूरी पर फैसला करके अदालत को आगाह करे, जिसके बाद इस मामले में अगला कानूनी मरहला तय किया जाएगा। पाकिस्तान के शहर कराची में गुल प्लाजा शॉपिंग मॉल में लगी भयानक आग में 26 से ज़ायद अफराद हलाक हो गए हैं और हुक्काम के मुताबिक तकरीबन 81 लोग अब भी लापता हैं। ये आग हफ्ते की रात को जिन्ना रोड पर वाक़ मल्टी स्टोरी बाज़ार में लगी और तकरीबन 34 घंटे तक चलती रही। भारी नुकसान हुआ है, इमारत के बड़े हिस्से तबाह हो गए हैं। रेस्क्यू टीम्स मलबे से मुमकिन अफराद या लाशें तलाश कर रही हैं। DNA टेस्टिंग से लाशों की शनाख्त होगी। हुक्काम ने फी ख़ानदान 10 मिलियन रुपए मुआवजा देने का ऐलान किया है
اور بتایا ہے کہ آگ کی وجہ جانچ کے تحت ہے۔ یہ سانحہ عمارت میں لاک ایگزٹس اور حفاظتی انتظامات کی کمی کے باعث مزید خطرناک ثابت ہوا، جس سے لوگوں کے اندر پھنس جانے کا شک ہے۔ بھارت میں دیہی مزدوروں اور زراعتی کارکنوں نے دیہی روزگار گارنٹی ایکٹ MGNREGA کو بحال کرنے کے لیے احتجاجی مارچ کیا، جس میں ہزاروں افراد نے حصہ لیا۔ یہ احتجاج سرکار کی نئی وکست بھارت گارنٹی فار روزگار اینڈ آجیویکا مشن گرامین یعنی VBGRAMG بل قانون کے خلاف ہے، جس کے نتیجے میں MGNREGA کو ختم یا تبدیل کر دیا گیا ہے اور اس سے مزدوروں کا روزگار کا حق کمزور ہو گیا اور فنڈنگ کا بوجھ ریاستوں پر منتقل کر دیا گیا ہے۔ کارکنوں کا کہنا ہے کہ اصل قانون کے تحت دیہی مزدوروں کو سالانہ نوکری کی قانونی ضمانت اور کام کی مانگ پر ملازمت دی جاتی تھی، جبکہ نئی قانون سازی سے یہ حق کمزور ہوا ہے۔ وہ حکومت سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ MGNREGA کو بحال کیا جائے تاکہ دیہی علاقوں میں مستقل روزگار، مناسب اجرت اور بنیادی حقوق برقرار رہیں۔ احتجاج مختلف ریاستوں میں بھی منظم ہو رہا ہے اور مزدور انجمنیں، کسان یونینز اور عوامی تنظیمیں اس تحریک میں شریک ہیں۔ ایک BJP رہنما کے خلاف پوکسو قانون کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ الزام ہے کہ انہوں نے ایک نابالغ جنسی زیادتی کی متاثرہ بچی کی شناخت ظاہر کی، جو قانوناً جرم ہے۔ پولیس کے مطابق رہنما نے ایک عوامی پروگرام کے دوران متاثرہ بچی سے متعلق ایسی معلومات بتائیں جن سے اس کی شناخت سامنے آ گئی۔ قانون کے تحت کسی بھی نابالغ متاثرہ کی شناخت ظاہر کرنا سختی سے منع ہے، چاہے وہ نام ہو، تصویر ہو یا کوئی اور تفصیل۔ اسی بنیاد پر پولیس نے معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے کیس درج کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ تحقیقات جاری ہیں اور معاملے میں قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ فی الحال کسی گرفتاری کی اطلاع نہیں دی گئی ہے۔ حکام نے واضح کیا کہ ایسے قوانین کا مقصد بچوں کی عزت اور پرائیویسی کا تحفظ ہے اور اس کی خلاف ورزی سنجیدہ جرم سمجھا جاتا ہے۔ رائل چیلنجرز بنگلورو نے ویمنز پریمیئر لیگ WPL میں فتح کا سلسلہ برقرار رکھتے ہوئے گجرات جوائنٹس کے خلاف 61 رن سے شاندار جیت حاصل کی اور پلے آف کے لیے کوالیفائی کرنے والی پہلی ٹیم بن گئی۔ RCB نے پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 178 پر 6 وکٹس بنائے، جس میں گوتمی نائک نے 55 گیندوں پر 73 رنز کی اہم اننگز کھیلی، جس میں 7 چوکے اور 1 چھکا شامل تھا۔ گوتمی نے مندانا اور ریچا گھوش کے ساتھ بہترین پارٹنرشپ بنائی اور ٹیم کو ایک مضبوط ٹوٹل تک پہنچایا۔ جواب میں جوائنٹس مضبوط شروعات نہ کر سکی اور 117 پر 8 وکٹ پر ڈھیر ہو گئے۔ بولرز نے بہترین کارکردگی دکھائی، خاص طور پر سیالی سدگرے نے 3 پر 21 کے اسکور سے مخالف ٹیم کی بیٹنگ لائن اپ کو وکٹوں میں بکھیر دیا۔ یہ جیت RCB کو 5ویں مسلسل کامیابی ہے اور انہیں پلے آف میں جگہ مل چکی ہے۔ فلم ہیپی پٹیل خطرناک جاسوس، جو ویر داس کی اداکاری اور عامر خان پروڈکشن کی حمایت سے ریلیز ہوئی، چوتھے دن پر باکس آفس پر کمزور رہی۔ فلم نے اپنی اوپننگ ویکینڈ میں مجموعی طور پر تقریباً 4.5 کروڑ کی کمائی کی۔ نتیجے میں فلم کی مجموعی کمائی 4 دن میں تقریباً 5 کروڑ ہے، جو بہت کمزور ریٹرن ہے۔ ناظرین اور نقادوں کی غیر یکساں رائے بھی فلم کے فلاپ ہونے کی ایک وجہ ہے۔ کچھ لوگوں نے اس کے مزاح اور سٹائل کو سراہا ہے، کچھ نے نہیں۔ فلم کو بڑے اسپائی کامیڈی انداز میں پیش کیا گیا ہے، مگر باکس آفس اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ فلم امید کے مطابق بڑی کامیابی حاصل نہیں کر پا رہی۔ آج کے نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ اگلی ملاقات تک اجازت دیجیے، تب تک باخبر رہیں اور اپنا خیال رکھیں۔ کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کون سی نیوز سننا چاہتے ہیں۔ سالار ڈیجیٹل اردو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کریں۔